सानिया हुआ है, जिसको वीडियोस देखी हैं, जो बातें सुनी हैं, तो हर आदमी का दिल दहल गया है। और उसके बाद जो बेहिसी वाक़े से पहले, वाक़े के दौरान और सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग कि वाक़े के बाद वही बेहिसी जारी है। हम तो कई बार कह चुके, मैं इधर भी, मैं एम श्योर कई बार मैंने कहा होगा कि ऐसी बेहिस हुकूमत हमने नहीं देखी। हर चीज़ का इल्ज़ाम किसी और पे डाल देना। इधर ही आपके सामने आपने ही सवाल किया था, पिछली बार था या उससे पिछली बार था, कि हर ब्लेम, अगर चीनी कम होती है तो सिंध हुकूमत पे ब्लेम डाल देते हैं, अगर आटे का बहरान आता है तो सिंध हुकूमत पे डाल देते हैं। अभी फर्टिलाइज़र का बहरान इन्होंने फिर चोरी की, सिंध हुकूमत पे डाल दिया। और मैंने यही कहा था कि इनको कहें हट जाएं इधर से, सिंध हुकूमत को ही चलाना दे, अगर सारे मसले हम क्रिएट कर रहे हैं। अब ये जो मरी के अंदर सानिया हुआ है, जो हमें पता है सारे अलर्ट्स जारी किए थे, जो वेदर एडवाइजरीज जारी की हुई थी, यहाँ पे खुद ना सिर्फ हुकूमती वज़रा बल्कि जो ब्यूरोक्रेसी के आला लोग, उनके भी मैंने ट्वीट्स का, हर एक को शौक है, काम करे ना करे ट्वीट ज़रूर करनी है, उनके ट्वीट्स देखे कि जी बड़ा अच्छा इंतज़ाम है और फलाना हो रहा है, ढमकाना हो रहा है। और सबसे बड़ी साने की बात है कि जब ये वाक़या हो रहा था, लोगों ने वहाँ इंतज़ामिया को बुलाया, वो सारी चीज़ें आउट हुई हैं, लेकिन कोई नहीं आया। हुकूमत के लोग अपनी मीटिंग्स करते रहे, जिसमें इस चीज़ का जिक्र भी नहीं किया। 1 घंटा दूर इस्लामाबाद से ये वाक़या पेश आता है और हमारे पास प्रिपेयर्डनेस ये है कि, खैर मेरे ख्याल प्रिपेयर्डनेस है या नहीं, लेकिन विल ही नहीं है। तो ये बेइसी पे अजब है। और अब सब कह रहे हैं कि नहीं, काम तो बड़ा अच्छा हुआ था। बस फिर वो लोग खुद ही, हैरत की बात है, ये बात भी आ रही कि लोग खुद ही जिम्मेदार हैं कि जो गाड़ी में क्यों बैठे, उन्होंने गाड़ी क्यों ऑन की और मरी गए क्यों। और उससे पहले तारीफ़ें की जा रही थी कि जी मरी में इतनी लाख गाड़ियाँ चली गई। तो खैर मुझे समझ इस चीज़ की नहीं आती, अगर आप में से किसी को समझ आती है तो हमें बता दें। लेकिन इस वाक़े पे तो कुछ क्रिटिसिज्म करना ही समझ नहीं आती, किस चीज़ को क्रिटिसाइज़ करें। लेकिन मेरे हिसाब से जो बेहिसी है इस हुकूमत की, अब वो एक्सट्रीम पे पहुंच गई है। इससे पहले भी मतलब मैं क्या क्या बताऊं, ये कहना कि जी पाकिस्तान में महंगाई है ही नहीं, पाकिस्तान तो बड़ा सस्ता मुल्क है। तो जो गरीब बैठा है, जिसके घर में फाका कशी हो रही है, उसके दिल पे क्या गुजरती होगी। और अब ये कहना कि जी ये वाक़या बस इंतज़ामिया ने बड़ा अच्छा काम किया था, ये इससे ज़्यादा बेहिसी मुझे समझ नहीं आती क्या हो सकती है। सिंध में एक मुलजिम है जो शारफ नसोई, उसको डॉक्टर की इजाज़त के बगैर जो है एक निजी हॉस्पिटल में मुंतकिल किया जाता है और वहाँ पर उसको तमाम तर सहूलियात भी फराहम की जाती हैं। तो सर वहाँ पर आप एक सुबह चला रहे हैं, सर वहाँ पर ये चीज़ें हो रही हैं, क्या कहेंगे इस पर? मेरे भाई, कल ये वाक़या मुझे पता चला है। ऑब्वियसली कोई हुकूमत से परमिशन नहीं, जो भी इसके ज़िम्मेदार होगा उसको हम ये नहीं कहेंगे कि इंतज़ामिया ने बड़ा अच्छा काम किया है। मतलब शाहरुख जतोई, या फिर तो मुझे पता चला 2-3 और भी नाम आए हैं, 10 लोग जो इस तरीके से थे। जिसको भी होगी इंतज़ामिया, जो इसमें इन्वॉल्व रहा, उसको सज़ा दी जाएगी। किसी की डेथ नहीं हुई, कोई सर्दी में ठिठर ठिठर के पूरे खानदान नहीं गए। लेकिन मुझे बड़ी अच्छी बात है, मीडिया पे मुझे बड़ा फख्र है कि कल सारा दिन उन्होंने ये चलाया है। लेकिन मैं आपको बिल्कुल क्लियरली कह रहा हूँ, जो भी इसमें जिम्मेदार होगा, मुझे कि कल दोपहर के बाद पता चला था, फिर मैं इस्लामाबाद आ गया था और मैं इधर हूँ। वापस जाके मैंने ऑलरेडी कह दिया इसकी पूरी इंक्वायरी होगी, जो भी जिम्मेदार होगा उसको सज़ा मिलेगी। अब ये भी चलाइएगा ना। और उस तरफ मैं भी अगर कहूँ जी इंतज़ामिया ने तो बड़ा अच्छा काम किया, वो निकल गए होंगे शायद पिछले रास्ते से, कसूर जो है वो किसी का नहीं है। तो अब थोड़ा सा, बट मैं फिर से कहता हूँ, मुझे अच्छी बात है मीडिया चलाए, मीडिया बातें एक्सपोज करे, हम तो खुश होते हैं। मुझसे कल दोस्त मिले थे, कुछ आपके पंजाब से आए हुए थे जर्नलिस्ट, सीएम हाउस में मिले थे, उनसे पूछ लीजिएगा। जब मैंने उनसे बात की, मैंने कहा जब आप लोग रोड पे खड़े होके लोगों से पूछते हैं जी क्या काम हो रहा है और वो बुरा भला कहते हैं सिंध हुकूमत को, मुझे खुशी होती है, मुझे पता चलता है कि क्या हो रहा है।
آپ تو شاید سمجھتے ہیں بڑی پوائنٹ سکورنگ ہو گئی تھی, پوائنٹ سکورنگ میں بڑا زبردست کام ہو گیا, ہم نے ایکسپوز کر دیا. ہمیں تو خوشی ہوتی ہے, پتہ چلتا ہے اور ہم اس پہ پھر ایکشن لیتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ بڑا اچھا کام ہم کر رہے ہیں اور انتظامیہ نے بڑا اچھا کام کیا ہے. تو دوبارہ میں کہتا ہوں کہ یس, ناٹ ایکسیپٹیبل, اور اس میں سزا دی جائے گی جو لوگ بھی ذمہ دار ہوں گے. شاہ صاحب کیا کہیں گے, ایک طرف سابق وزیر اعظم پیش ہوئے, LNG کا جو پروجیکٹ تھا وہ پروفیٹیبل تھا, دوسری بات پروفیٹیبل تھا, دوسری طرف چینی اسکینڈل, آٹا اسکینڈل, رنگ روڈ اسکینڈل, ان کے وزراء جو ہے ابھی تک چھپے بیٹھے ہیں, چیئرمین نیب صاحب سوئے ہوئے ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ چینی اسکینڈل, آٹا اسکینڈل, رنگ روڈ اسکینڈل, فرٹیلائزر اسکینڈل, گیس اسکینڈل, میڈیسن اسکینڈل, ابھی آگے پیٹرولیم اسکینڈل, LNG کا جو سارا نئی ٹائم پہ امپورٹ کرنا, فارن فنڈنگ جس میں پتہ چل گیا پتہ نہیں کون کون, کرکٹ فیلڈ پتہ نہیں کیا. ہم تو یار سنتے ہیں ساری باتیں, ہمیں اپنے مسئلے بہت ہیں. ٹیکس کا بڑھ جانا 1.5 لاکھ سے 1 کروڑ روپیہ, 98 لاکھ روپیہ ایک سال میں ٹیکس دے دینا, پتہ نہیں یار یہ اسکینڈل اتنے ہیں. لیکن اس وقت جو ہے لگتا یہ ہے کہ جب حکومت میں ہوتے ہیں نا لوگ, ایک ہمیں کبھی بھی, میں تو کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے ایڈمٹ بھی کر رہا ہوں کہ جہاں غلطی ہوتی ہے ہم اس کو درست کرتے ہیں. ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ میڈیا وہ چیزیں لاتا ہے. ان کی ذرا آپ لوگ چھاپیں تو صحیح نا یہ ساری چیزیں, اسکینڈل آپ لوگ بھی 2 منٹ پتہ چل جاتا ہے, اس لیے کہ آپ کے بعد پھر ابھی میں جرنلسٹ کے نام لینا شروع ہوں جس کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے. اور ہمارے یہاں 2-3 انسٹنسز لے کے جرنلسٹ جس پہ ہم نے پوری کوشش کی, میں نہیں لینا چاہتا, ان کو بار بار اچھالا جاتا ہے. لیکن آپ لوگ جانتے ہوں گے سندھ کے اندر ہم کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو میڈیا کے اوپر, میں نے تو جیسے بتایا خوشی ہوتی ہے جب ہمیں باتیں پتہ چلتی ہے کہ میڈیا ہمارا آئیز اینڈ ایئرز بن کے کچھ صحیح کچھ غلط باتیں بتاتی ہے, لیکن یہ ٹھیک ہے. آخری سوال جا رہی ہے, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کراچی میں ایک دفعہ کرکٹ کے میدان آباد ہوں گے. کراچی میں تو کرکٹ کے میدان ہم نے آباد کر کے دکھائے تھے جو وہ ختم تھے. مجھے یاد ہے 2017 میں نے وعدہ کیا تھا جب PSL پاکستان آئی تھی کہ اگلے سال کراچی میں ہوگی, اور 2018 میں PSL ہوئی, پھر 2019 میں بھی ہوئی, پچھلے سال یہ کووڈ کی وجہ سے میچز ہوتے ہوئے جب سب نے منع کر دیا تو پھر کراچی میں ہم نے میچز کیے, آرگنائز کیے. لیکن پھر وہ اس سال پھر ہو رہی ہے, لاہور اور کراچی, شاید ملتان میں بھی ہے میچز, ہم ویلکم کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ہاکی کے اندر انٹرنیشنل ایونٹس کراچی میں کیے ہیں جو کہیں اور نہیں ہوئے. مجھے صرف تھوڑی سی تشویش ہے, اور مجھے آپ لوگوں کو سب کو میرا بنتا تو نہیں ہے کہ کہہ رہا ہوں کہ مہربانی کر کے یہ ماسک واس لگائیں. یہ اومیکرون کا جو ویریئنٹ ہے یہ بہت تیزی سے پھیل رہا ہے, اور کہتے یہ ہیں کہ جی اس سے زیادہ کوئی نقصان نہیں ہو رہا, لیکن ابھی تک کلیئر نہیں ہے. میں نمبرز دیکھ رہا تھا آج صبح, کراچی میں ویسے تو جو نمبرز پہ زیادہ پھیل رہی ہے 15% سے اوپر ہو گئی تھی اسے یہ, لیکن کراچی میں اس وقت 11 لوگ وینٹیلیٹر پہ, لاہور میں 25 لوگ وینٹیلیٹر پہ ہیں, پشاور میں 16 لوگ, جو بڑے شہر ہیں ہمارے 16 لوگ وینٹیلیٹر پہ ہیں. ہم اپنے جو بھی ہوتا ہے ہم نے ٹیسٹنگ اپنی بڑھانی ہے, اور میں آلریڈی کہہ چکا ہوں تاکہ ٹیسٹنگ کچھ زیادہ ہو. ہم اسپتالوں کی فیسلٹیز دیکھ رہے ہیں, لیکن میں سب سے آپ کی توسط سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ماسک کے پہننے سے اس کی بچت ہے. ویکسین ضرور کرائیں جس نے نہیں کرائی ہے, اور جس کو بوسٹر کی اب ٹائم آ گیا 6 مہینے زیادہ, وہ بوسٹر لگوائیں. ہم سندھ کے اندر کوشش کریں, باقی صوبے بھی کر رہے ہیں, کسی اچھی بات ہے, اور یہ ایک ایسی چیز ہے ہم سب نے کرنی چاہیے. لیکن ادھر میں دیکھ رہا ہوں سوائے کراچی سے آئے ہوئے لوگ, میں چاروں طرف دیکھ رہا ہوں ایک اسلام آباد والا مہربانی کر کے, آپ بھی بھائی مہربانی کر کے ماسک پہنے. تو یہ تھوڑی سی تشویش مجھے ضرور ہے کہ ہم نے تھوڑا مانیٹر کرنا ہوگا کہ کووڈ کی کیا سچویشن بنتی ہے. تھینک یو. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ خطرناک حکومت ہے, ہر چیز کی ذمہ داری دوسروں پر ڈال دیتی ہے. ساتھ ہی انہوں نے میڈیا کے سوالوں کے جواب دیے. ان کا کہنا تھا کہ سانحہ مری کے ذمہ داروں کو سزا ضرور ملے گی.